बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, हमने डीएमएमसीक्यूज का सिलसिला शुरू किया हुआ है। इस वक्त पार्ट नंबर 10 अपलोड कर लेते हैं और ये गवर्नमेंट बुक्स के क्लास 6 से लेकर क्लास 10 तक जितने बुक्स हैं उनके एमसीक्यूज है। इस वक्त हम क्लास 6 को स्टार्ट किया हुआ है और आज यूनिट नंबर 5 अपलोड कर लेते हैं। ये एमसीक्यूज किसी को अगर हार्ड फॉर्म में चाहिए तो मार्केट में आपको इस बुक के नाम से आपको ये बुक मिलेगा, द बोके। लोग इसको बोकेट पढ़ लेते हैं, एक्चुअली ये द बोके है। एनी हाउ जो भी है, बोकेट है या बोके है, आपको ये मार्केट में मिलेगा। हर बुक स्टॉल पर आई थिंक आपको अवेलेबल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं यूनिट नंबर 5 से, कम्युनिकेशन एंड एग्जीबिशन। अब आर्टिस्ट ने ड्राइंग तैयार की तो उस ड्राइंग को उसने अब दूसरों तक पहुंचाना है, तो डेट इज उसके लिए एग्जीबिशन नुमाइश लगाते हैं या वर्बली उसकी तशहीर करते हैं, पब्लिसिटी करते हैं, तो कम्युनिकेशन करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 को जरा देखें। नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 1, विच लैंग्वेज यूज बाय आर्टिस्ट टू कम्युनिकेट हिज आर्ट। आर्टिस्ट कौन सी लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं अपने आर्ट को दूसरों तक पहुंचाने के लिए। तो आर्टिस्ट ये जो हम बोलते हैं ये जुबान इस्तेमाल नहीं करता, ठीक है, वो विजुअल लैंग्वेज इस्तेमाल करता है, विजुअल लैंग्वेज। अब विजुअल लैंग्वेज क्या है, यहां क्वेश्चन होना चाहिए था कि व्हाट इज विजुअल लैंग्वेज, डिफाइन विजुअल लैंग्वेज, और उसके ऑप्शन होने चाहिए। तो आपको बता रहा हूं कि आपने इन चीजों को याद रखें। विजुअल लैंग्वेज वो लैंग्वेज है, ये जो हम पढ़ रहे हैं ये नहीं है। विजुअल लैंग्वेज तस्वीरी जुबान, जिस तरह ये चीज देखे तस्वीर की शक्ल में इसको पेश किया गया है, दिस इज विजुअल लैंग्वेज। बुक की तरफ चलते हैं, बुक में देखें। देखिए, आर्टिस्ट यूजेस या बेसिकली, आर्टिस्ट कम्युनिकेट बेसिकली थ्रू विजुअल लैंग्वेज। तो क्वेश्चन इस तरह एक्चुअल भी हो, ये भी होना चाहिए, आर्टिस्ट बेसिकली कम्युनिकेट थ्रू व्हाट, थ्रू विजुअल लैंग्वेजेस। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, सेकंड नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 2 लिखे कि विच पर्पज आर्टिस्ट नीड वर्ल्ड। ये क्वेश्चन कोई कॉमन सेंस नहीं देता कि इसका मतलब क्या है। वर्ल्ड लफ्ज नहीं, अल्फाज वर्ड्स होने चाहिए। एनी हाउ अल्फाज टू कम्युनिकेट, किसके लिए टू कम्युनिकेट, कम्युनिकेट के लिए आपने उसको डिस्कस करना है, एक्सप्लेन करना है, क्रिटिसाइज करना है। तो ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है, और डी सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, व्हाट इज आर्ट क्रिटिसिज्म। आम जुबान में हम क्रिटिसिज्म से लेते हैं कि किसी चीज की बुराई बयान करना, लेकिन ये क्रिटिसिज्म का मतलब ये नहीं है कि आप किसी चीज को उसकी बुराइयां बयान करें या उनको गिन ले, बुराइयां गिन ले, नहीं। क्रिटिसिज्म का माना है किसी चीज का मुआयना करना, उसको देखना, उसकी अच्छाई और बुराई दोनों जो भी है उसमें आपने जो कुछ देखा तो उसको बयान करना। तो इस यहां पर इसकी मतलब हो गया कि किसी चीज के मुतालिक टॉकिंग अबाउट आर्ट या राइटिंग अबाउट आर्ट। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है, बोथ। देखिए बुक में, देखिए बुक की तरफ चलते हैं। आर्ट क्रिटिसिज्म, देखिए आर्ट क्रिटिसिज्म इज टॉकिंग और राइटिंग अबाउट आर्ट। तो ये भी एक क्वेश्चन इस तरह बनता है कि आर्ट क्रिटिसिज्म इज, आगे ब्लैंक प्लेस होना चाहिए, टॉकिंग और राइटिंग अबाउट आर्ट। तो वो गया ऑप्शन। आगे चलते हैं। अच्छा, 4 नंबर क्वेश्चन देखिए, हु क्रिटिसाइज आर्ट वर्क दिस कर। अब ये क्रिटिसिज्म जो करता है उसको क्या कहते हैं, उसको आर्ट क्रिटिक कहते हैं, आर्ट क्रिटिक। ऑप्शन ए ना, इसके साथ आर्ट भी लगवाना चाहिए, आर्ट क्रिटिक या क्रिटिक, ठीक है, ये भी ठीक है। 5 नंबर क्वेश्चन इंतहाई अहम है, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ पेंटिंग, पेंटिंग के टाइप्स कौन से हैं। दिस इज इंतहाई अहम क्वेश्चन है।
یہ نہیں ہونا چاہیے, اس طرح کوشچن نہیں آنا چاہیے. لینڈسکیپ ڈرائنگ, اس کا پینٹنگ سے کیا مراد ہے, پورٹریٹ پینٹنگ سے کیا مراد ہے, اسٹل لائف کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا, اس کا کیا مطلب ہے اسٹل لائف. ٹھیک ہے, تو آپ کو ذرا بتاتا چلوں. لینڈسکیپ پینٹنگ یا لینڈسکیپ آرٹ, قدرتی مناظر کا آرٹ بنانا, جس طرح جنگلات, دریائیں, کھیتیں, وادیاں, ایٹماسفیئر وغیرہ وغیرہ. دیز آر کالڈ لینڈسکیپ پینٹنگ. اور پورٹریٹ انسان کی شکل, ایک پرسن یا گروپ آف پرسن, ان کی فیشل ایکسپریشن, چہرے کے تاثرات, ان کی پرسنالٹیز, ان کے ڈریس, جو بھی ہے پرسن کے متعلق, دیٹ از کالڈ پورٹریٹ. اسٹل لائف پینٹنگ, اسٹل لائف پینٹنگ از اباؤٹ دا پینٹنگ آف انینیمیٹڈ آبجیکٹ. انینیمیٹڈ کا معنی کیا ہے, بے جان چیزیں, جس طرح کرسی, کمپیوٹر, میز. یہ ایوری ڈے چیزیں جو ہے نا ہماری روزمرہ کی زندگی میں جو استعمال ہوتی ہیں, دیٹ از اسٹل لائف پینٹنگ. یہ 3 الفاظ یاد رکھیں, ان میں سے ایک کوشچن انشاءاللہ تعالی پیپر میں ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہاں پر آپشن سی کریکٹ آپشن ہے. 6 نمبر کوشچن دیکھیں. وٹ کلر ڈو یو سی ان دا پینٹنگ. اور پینٹنگ میں اوپر جو میرا خیال دیا گیا تھا اس میں یہ آل آف دیز ہے, آپشن ڈی ہے. اس طرح کے کوشچن نہیں آتے. 7 از دس ورک آف آرٹ ٹرو ٹو لائف. یس, اس طرح کوشچن میں نہیں آتے. ٹھیک ہے, اچھا کوشچن نمبر 8 دیکھیں, یہ کوشچن بھی اہم ہے. پورٹ فولیو, وٹ از پورٹ فولیو, کیا ہے. سب سے پہلے تو آپ نے یہ جاننا ہے کہ پورٹ فولیو ہے کیا. پورٹ فولیو یہ دیکھیں ایک باسکٹ جو ہے نا, اس کو پورٹ فولیو کہتے ہیں. آپ کو لے چلوں, یہ دیکھیں پیپر شیٹ سے یہ بیگ بنانا, ہینڈ بیگ یا آپ اس کو کہیں. لیڈیز جو اکثر ان کے پاس ہوتے ہیں, یا ہم جو سبزی لینے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ, اس میں اکثر پینٹڈ رکھے ہوتے ہیں. یہ پینٹنگ کی بات ہے, عام زندگی کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے بارے میں کوشچن ہے, ذرا دیکھیں. کوشچن نمبر 8, ہاؤ مینی شیٹس. اب اس کے لیے کتنی شیٹس کی ضرورت ہے, 2 شیٹس کی ضرورت ہے. 2 sheets آر نیڈیڈ فار میکنگ پورٹ فولیو. کتنے شیٹس کی ضرورت ہے, 2 sheets کی. ایک اوپر رکھ لینا, دوسرا ایک نیچے, دوسرے اوپر ٹاپ پر رکھ لینا. 9 نمبر کوشچن ہے کہ وٹ از دا پلیسمنٹ آف دا ہارڈ شیٹ, تو وہ آن ٹاپ. اور جس طرح کی پرس کے آپ کے پاس یہ 2 sheets ہیں, یہ ایک دوسرے کے اوپر اس طرح رکھ لیں. ان کو 3 سائڈ سے گم لگا لیں, اسٹیپل لگا لیں, پیسٹ لگا لیں, جو بھی کر لیں, بند کر لیں. ٹھیک ہے, یہاں پر ہینڈل لگا لیں اس طرح. یہ آپ کا بنے گا پورٹ فولیو. تو ٹاپ ہو گیا. 10 نمبر کوشچن دیکھیے, کوشچن نمبر 10, ہاؤ مینی سائڈز آف پیپر آر ٹیپڈ. ٹیپ مین یعنی اس کو اسٹیپل لگانا ہے یا گم لگانا, جو بھی ہے. کتنے سائڈ, 3 سائڈوں سے اس کو بند کرتے ہیں, تینوں سائڈوں کو. تو یہ کوشچن اس طرح نہیں آئے گا کہ ہاؤ مینی ٹیپ, یہ تو کامن سینس نہیں دیتا پیپر میں. اس طرح کوشچن نہیں, پیپر میں بھی اس طرح آ سکتا ہے کہ ٹو میک پورٹ فولیو ہاؤ مینی سائڈز آف دا ہاٹ شیٹ, یا دا شیٹس آر ٹیپڈ آر اسٹیپلڈ آر گمڈ آر جو بھی ہے اس کا. تو اس طرح کوشچن آئے گا. اس طرح کبھی بھی نہیں آئے گا کہ ہاؤ مینی سائڈز آر ٹیپڈ. آپ نے خود اس کا اندازہ لگانا ہے, اس کو کامن سینس سے. 11 نمبر کوشچن دیکھیے, کوشچن نمبر 11, وٹ اسٹیپس آر ریکوائرڈ ٹو میک اٹ کنوینئنٹ. کنوینئنٹ بنانے کے ان کو اس پر کلپس لگا لے, بٹنس لگا لے. تو اے اور بی دونوں کریکٹ ہے. 12 نمبر کوشچن ہے کہ وٹ تھنگ از ریکوائرڈ فار ایزیلی کیریڈ. آسانی سے لے کے جانے کے لیے اس کو کیا کریں. پر اس کا آپ نے یہ بیگ بنا لیا, تو اس کو آسانی کے لیے آپ اس کے ساتھ ہینڈل لگا لیں, یہاں پر ہینڈل لگا لیں اس طرح. ٹھیک ہے, تاکہ آسانی سے کیری ہو سکے. تو آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. کریکٹ آپشن از آپشن اے. تو یہ تو دوستوں آج کا پارٹ. لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.